आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। मरकज में सरकार की तश्कील से पहले सियासी गहमा गहमी में तेजी आ गई है। बीजेपी सदर जेपी नड्डा नई दिल्ली में पार्टी के आला रहनुमाओं के साथ मीटिंग कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने हिमाचल प्रदेश सरकार को हिदायत दी है कि वो दिल्ली के लिए 137 क्यूसिक फाजिल पानी जारी करे। भारत के मौसमियात महकमे ने अगले 6 दिन के दौरान मुल्क के शुमाल मशरक़ी खित्ते, मगरबी बंगाल के ज़ैली हिमालयाई खित्ते और सिक्किम में दूर दूर तक बारिश की पेशगोई की है। भारत ऑस्ट्रेलिया की रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडेन की जोड़ी पेरिस में फ्रेंच ओपन टेनिस में मर्दों के डबल्स के सेमीफाइनल में इटली की सिमोन बोलेली और आंद्रिया वावसोरी की जोड़ी के साथ खेलेगी। और आज शाम कोलकाता में फीफा आलमी कप 2026 के क्वालिफायर मैच में भारत कुवैत के साथ खेलेगा। अब खबरें तफसील से। अब जबकि कौमी जमहूरी इत्तेहाद एनडीए हुकूमत की तश्कील की खातिर तैयारियां कर रहा है, बीजेपी के सदर जेपी नड्डा नई दिल्ली में मरकजी वज़रा और पार्टी के सीनियर रहनुमाओं के साथ मीटिंग कर रहे हैं। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह और पार्टी के दीगर सीनियर रहनुमा जनाब नड्डा की रिहाइशगाह पर इस मीटिंग में मौजूद हैं। जेडीयू के मुख्तलिफ रहनुमा भी कौमी राजधानी में पार्टी के सदर और बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार की रिहाइशगाह पर पहुंच गए हैं। एनडीए के रहनुमाओं की जानिब से नरेंद्र मोदी को इत्तेफाक राय से अपना लीडर चुने जाने के एक दिन बाद ये मीटिंगें हो रही हैं। बीजेपी, टीडीपी, जेडीयू, एलजेपीआर, शिवसेना शिंदे ग्रुप, जेडीएस और एनडीए की दीगर साथी पार्टियों के नौ मुंतखबा मेंबरान पार्लियामेंट की मीटिंग में शिरकत करने का इम्कान है। कल एनडीए की मीटिंग के दौरान एक करारदाद मंजूर की गई थी, जिसमें इस बात का जिक्र था कि जनाब मोदी की क़यादत में भारत में हर शोबे में चौतरफा तरक्की हुई है। करारदाद में यह भी कहा गया था कि मुल्क के अवाम ने 6 दहाइयों के बाद लगातार तीसरी मुद्दत के लिए मुकम्मल अक्सरियत के साथ एक मजबूत क़यादत को मुंतखब किया है। जनता दल यूनाइटेड जेडीयू ने आज कहा है कि उसने एनडीए की नई हुकूमत में काबीनी ओहदे के सिलसिले में कोई शराइत नहीं रखी हैं। आकाशवाणी न्यूज़ से बात करते हुए पार्टी के तर्जुमान केसी त्यागी ने कहा कि बीजेपी सदर जेपी नड्डा और मरकजी वजीर राजनाथ सिंह को काबीना की तश्कील के लिए एनडीए की इत्तेहादी जमातों से बातचीत की जिम्मेदारी सौंपी गई है और इस सिलसिले में मीटिंगें जारी हैं। ताहम उन्होंने कहा कि जेडीयू बिहार के लिए खुसूसी दर्जा चाहती है, जिससे रियासत में गरीबी, बेरोज़गारी और नकल मकानी के मामलात को हल करने में मदद मिलेगी। जेडीयू ने बिहार में 12 लोकसभा सीटें जीती हैं और वो एनडीए की नई हुकूमत में एक कलीदी रोल अदा करेगी, क्योंकि बीजेपी को चुनाव में वाज़ेह अक्सरियत नहीं मिली है। कल नई दिल्ली में INDIA ब्लॉक की मीटिंग हुई, जिसका मकसद मरकज़ में सरकार तश्कील देने के लिए हिकमत अमली तय करना था। ये मीटिंग नई दिल्ली में कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे की सरकारी रिहाइशगाह पर हुई। मीटिंग के दौरान कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि अवाम ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के खिलाफ फैसला दिया है। उन्होंने कहा कि यह ज़बरदस्त सियासी नुकसान है और जनाब मोदी की अखलाकी शिकस्त है। जनाब खड़गे ने कहा कि INDIA इत्तेहाद उन सभी पार्टियों का खैर मकदम करता है जो हमारे आइन की तमहीद में दर्ज बुनियादी इक़दार पर कारबंद रहती हैं। मीटिंग के बाद नामानिगारों से गुफ्तगू करते हुए कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि इत्तेहाद में शरीक पार्टियों ने मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। मीटिंग में दूसरों के अलावा कांग्रेस रहनुमा सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी, झारखंड मुक्ति मोर्चा की कल्पना सोरेन, आम आदमी पार्टी के संजय सिंह, समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव, आरजेडी के तेजस्वी यादव, CPIM के सीताराम येचुरी, CPI के डी राजा, NCP शरद पवार के सरबराह शरद पवार, DMK सरबराह MK स्टालिन और झारखंड के वज़ीर आला चंपई सोरेन ने शिरकत की। श्रीलंका के सदर रानिल विक्रमासिंघे और बांग्लादेश की वज़ीर आज़म शेख हसीना और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की हलफबर्दारी की तकरीब में शरीक होंगी। सदर रानिल विक्रमसिंघे ने वज़ीर आज़म मोदी को फ़ोन पर उनकी तारीखी कामयाबी पर उन्हें मुबारकबाद दी थी और इस दौरान जनाब मोदी ने श्रीलंका के सदर को हलफबर्दारी की तकरीब में
شرکت کی دعوت دی۔ وزیر اعظم نریندر مودی لگاتار تیسری میعاد کے لیے وزارت عظمیٰ کا عہدہ سنبھالیں گے۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ لگاتار تیسری مدت کے لیے جناب نریندر مودی کی وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف برداری کی تقریب میں شرکت کی خاطر کل نئی دلی کے لیے روانہ ہوں گی۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم کل سے پہر 4 بجے نئی دلی کے لیے روانہ ہوں گی اور جناب مودی کی حلف برداری کی تقریب میں شرکت کے بعد 9 جون کو ڈھاکہ واپس جائیں گی۔ جناب نریندر مودی نے بنگلہ دیش کی وزیر اعظم کو ٹیلی فون پر بات چیت کے دوران اپنی حکومت کی حلف برداری کی تقریب میں شرکت کے لیے مدعو کیا تھا، جسے شیخ حسینہ نے قبول کر لیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے محترمہ کلاوڈیا شینبوم کو مبارکباد دی ہے، جنہیں میکسیکو کی پہلی خاتون صدر کے طور پر منتخب کیا گیا ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ یہ میکسیکو کے عوام کے لیے ایک تاریخی موقع ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سپریم کورٹ نے ہماچل پردیش سرکار کو ہدایت دی ہے کہ وہ اس کے پاس دستیاب 137 کیوسک فاضل پانی دلی کو سپلائی کرے، جہاں پانی کی قلت پائی جاتی ہے۔ جسٹس پی کے مشرا اور جسٹس کے وی وشوناتھن پر مشتمل تعطیلات کے دوران کام کرنے والی بینچ نے یہ ہدایت دی ہے۔ بینچ نے کہا کہ ہماچل پردیش سرکار کو کوئی اعتراض نہیں ہے اور وہ فاضل پانی دلی کے لیے جاری کرنے کی خواہش مند ہے۔ عدالت عالیہ نے ہریانہ کی حکومت سے بھی کہا ہے کہ ہماچل پردیش کی طرف سے چھوڑے جانے والے اس فاضل پانی کو دلی پہنچانے کے لیے وہ مدد کرے۔ عدالت نے یہ بھی واضح کر دیا کہ دلی سرکار کو پانی ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اس نے کہا کہ ہماچل پردیش کل تک 137 کیوسک فاضل پانی جاری کر دے، جس کی ہریانہ کو پہلے سے جانکاری دی جائے۔ سپریم کورٹ اس معاملے کی اگلی سماعت اس مہینے کی 10 تاریخ کو کرے گی۔ بھارتی موسمیات محکمے نے آئندہ 6 دنوں کے دوران شمال مشرقی خطے، ذیلی ہمالیائی مغربی بنگال اور سکم میں دور دور تک گرج چمک کے ساتھ ہلکی سے اوسط بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ کل تک شمال مغربی بھارت کے کچھ مقامات پر بارش اور گرج چمک کے ساتھ چھینٹیں پڑنے کا امکان ہے۔ آئی ایم ڈی نے کہا ہے کہ آئندہ 3 سے 4 دنوں کے دوران جموں کشمیر، لداخ، گلگت، مظفر آباد، ہماچل پردیش اور اتراکھنڈ میں بھی اسی طرح کی صورتحال کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 3 سے 4 دنوں کے دوران مدھیہ پردیش، اتر پردیش، جھارکھنڈ، پنجاب، ہریانہ، راجستھان اور اڈیشہ میں گرمی کا سلسلہ جاری رہنے کی بھی پیش گوئی کی ہے۔ اتراکھنڈ میں سہسر تال کے نزدیک کرناٹک کی 22 ارکان پر مشتمل کوہپیما ٹیم خراب موسم کی وجہ سے اپنا راستہ بھٹک گئی، جس کے نتیجے میں 9 ارکان کی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب کوہپیما ٹیم منگل کو سہسر تال سے واپس لوٹ رہی تھی۔ فرینچ اوپن ٹینس کے سیمی فائنل میں آج روہن بوپنا اور میتھیو ایبڈن کی بھارت آسٹریلیا کی جوڑی کا مقابلہ اٹلی کی جوڑی سیمون بولیلی اور آندریا واسوری سے ہوگا۔ کل بھارتی آسٹریلیائی جوڑی نے مردوں کے ڈبل زمرے کے کوارٹر فائنل میں ساندر گلے اور جوران ویلگین کی بیلجیم کی جوڑی کو 7-6، 5-7، 6-1 سے ہرایا تھا۔ اس جیت کے ساتھ ہی بوپنا 3 سال کے عرصے کے اندر رولانڈ گروس میں دوسری مرتبہ مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں پہنچے ہیں۔ بھارت کے سرکردہ فٹ بال کھلاڑی سنیل چھیتری کولکاتہ میں سالٹ لیک اسٹیڈیم میں آج کویت کے خلاف فیفا عالمی کپ 2026 کے اہم کوالیفائر میچ میں آخری مرتبہ قومی ٹیم کی قیادت کریں گے۔ چھیتری کے ریٹائرمنٹ کے ساتھ ہی ان کا شاندار 19 سالہ بین الاقوامی کیریئر بھی ختم ہو جائے گا۔ فی الحال بھارت گروپ اے میں ہے، جس میں اس نے 4 میچوں میں 4 پوائنٹس حاصل کیے ہیں۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ مرکز میں سرکار کی تشکیل سے پہلے سیاسی گہما گہمی میں تیزی آ گئی ہے۔ بی جے پی صدر جے پی نڈا نئی دلی میں پارٹی کے اعلیٰ رہنماؤں کے ساتھ میٹنگ کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے ہماچل پردیش سرکار کو ہدایت دی ہے کہ وہ دلی کے لیے 137 کیوسک فاضل پانی جاری کرے۔ بھارت کے موسمیات محکمے نے اگلے 6 دن کے دوران ملک کے شمال مشرقی خطے میں دور دور تک بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ بھارت آسٹریلیا کی روہن بوپنا اور میتھیو ایبڈن کی جوڑی پیرس میں فرینچ اوپن ٹینس میں مردوں کے ڈبلز کے سیمی فائنل میں پہنچ گئی ہے۔ آج شام کولکاتہ میں فیفا عالمی کپ 2026 کے میچ میں بھارت کویت کے ساتھ کھیلے گا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔